अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके पास जो बहुत ही मेरा पसंद किया गया, बहुत ही मकबूल वीडियो हुआ, वो डॉक्टर मोहम्मद अकमल मखदूम से इंटरव्यू था, जो कि ब्रिटिश साइकाइट्रिस्ट भी हैं। उसके अलावा शायरी की उनकी किताब मीरास मोमिन छप भी चुकी है, और अंग्रेज़ी की बहुत सी किताबें जिसमें अलेक्जेंडर द नॉट सो ग्रेट भी है। काफ़ी दिलचस्प कुतुब के मुसन्निफ हैं, और उनका जो पहला इंटरव्यू का ये जो पार्ट 1 है, वो आपको यहाँ ऊपर आए का जहाँ पे साइन है वहाँ पे नज़र आ रहा होगा, और वहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपको उनके इंटरव्यू का जो पार्ट 1 है वो नज़र आएगा। तो आज मैं डॉक्टर अकमल से इस सवाल से आगाज़ करूँगा कि जो जिन्हें हम लर्निंग डिसेबिलिटीज कहते हैं इंग्लैंड में, या पाकिस्तान में मेंटल रिटार्डेशन कहते हैं, उसमें चूंकि डॉक्टर साहब की काफ़ी एक लाइफ लॉन्ग जो है सर्विस रही है ब्रिटेन में, तो मैं उनसे पूछना चाहूँगा कि लर्निंग डिसेबिलिटीज, या जिसे इंग्लैंड में जिसे पाकिस्तान में और इंडिया में मेंटल रिटार्डेशन कहते हैं, उसके बारे में हम ब्रिटेन से क्या सीख सकते हैं और आपके एक्सपीरियंस से क्या सीख सकते हैं। तो कैन यू प्लीज एनलाइटन अस ऑन दिस। इस सवाल में मेरे अपने ख्याल में 3 सब और छोटे सवाल पिन्हा हैं। पहला जो है वो उसी से मुंतबिक है जो हम पिछली दफ़ा बात कर रहे थे फ़लसफ़े की, कि लर्निंग डिफ़िकल्टी, लर्निंग डिसेबिलिटी, मेंटल रिटार्डेशन का बरतानवी फ़लसफ़ा क्या है, बल्कि बरतानवी फ़लसफ़े क्या हैं और क्या थे, और पाकिस्तान में क्या इसका कोई फ़लसफ़ा है, या हमने एक बरतानवी टर्मिनोलॉजी ले ली है और क्योंकि वो फैशन है तो इस वजह से, और क्योंकि माँ बाप को अपने बच्चों से प्यार होता है, इसलिए हम उसके लिए एक सर्विस क्रिएट कर रहे हैं। मुझे अभी तक ये नहीं पता चला माजरत के साथ कि पाकिस्तान में मेंटल रिटार्डेशन की सर्विस डेवलप करने का फलसफा क्या है, या कम से कम मुझे ये अभी तक बताया नहीं गया। मेरी कोताही हो सकती है या बताने वालों की। मसला ये है कि मेंटल रिटार्डेशन जिसे कहते हैं वो बजाते खुद बरतानिया में उसको लर्निंग डिसेबिलिटी इसलिए कहा गया, फिर लर्निंग डिफिकल्टीज इसलिए कहा गया कि रिटार्डेशन एक तरीके से बुरा लफ्ज है। इससे ये होता है कि एक बंदा रिटार्डेड है, एक बंदा नहीं है, और यहाँ पे 2 फलसफों के दरमियान आपस में जंग हुई बरतानिया में। एक फलसफा था मेडिकल फलसफा कि जी एक बंदा जो है वो नॉर्मल है और एक बंदा रिटार्डेड है। दूसरी तरफ से सोशल सर्विसेज का जो फलसफा है, सोशियोलॉजी का, वो ये फलसफा था कि रिटार्डेड को सोसाइटी ने रिटार्डेड समझा है, मगर वो अपनी जगह पे एक खास तौर पे एक अपनी तरह का एक इंडिविजुअल है। ठीक है। फिर उसके बाद आ गया जी लर्निंग डिसेबिलिटी। वो लर्निंग डिसेबिलिटी इसलिए आया कि आपने एक शख्स को कहा भी कि एक एबल है और एक डिसेबल है। तो डिसेबल क्यों है? वो इस वजह से डिसेबल है कि वो चल नहीं सकता। तो फिर सोशियोलॉजी वालों ने कहा चल नहीं सकता तो उसके लिए व्हील चेयर ले आओ। अगर उन्होंने कहा जी अच्छा जी व्हील चेयर तो है मगर वो बस पे चढ़ नहीं सकता, तो उन्होंने कहा अगर बस पे नहीं चढ़ सकता तो बस के लिए रैंप बना दो। कि वो सीढ़ियां नहीं चढ़ सकता तो सीढ़ियों की बजाय रैंप भी बना दो, और अगर रैंप नहीं है और मंजिल बहुत ज्यादा तो लिफ्ट बना दो। वो शॉपिंग नहीं कर सकता, नहीं अगर उसके पास व्हील चेयर है और वो शॉपिंग की दुकान के ऊपर रैंप बना हुआ है तो वो शॉपिंग भी कर लेगा। तो ये एक फलसफियाना बहस चली कि इसको हमने मेडिकली रिटार्डेड समझना है कि सोशली डिसेबल समझना है या फिजिकली हैंडीकैप्ड समझना है। और हैंडीकैप किस वजह से है कि सोसाइटी ने उसके लिए हैंडीकैप क्रिएट किए हुए हैं। ये उस बंदे का कसूर नहीं है, ये सोसाइटी का कसूर है कि वो उस बंदे के लिए हैंडीकैप क्रिएट कर रही है। एक बंदा है, वो बेहतरीन कंप्यूटर पे काम कर सकता है, हाथ उसके चलते हैं, आंखें चलती हैं, जुबान चलती है, ठीक है जी, मगर वो टांगों से नहीं चल सकता। अब क्या वजह है कि वो 15वीं मंजिल पे जाके नौकरी ना कर पाए?
वो नहीं कर पाएगा और ना वो बस पे चढ़ सकेगा अगर आपने बस में उसके चढ़ने का बंदोबस्त नहीं किया। तो और ना ही वो 15वीं मंजिल पे जा पाएगा अगर वहां पे रैंप या लिफ्ट नहीं है। तो इस वजह से ये फलसफियाना बहस है, क्योंकि यहाँ पे बरतानिया में है कि वो ये समझते हैं कि मेंटल रिटार्डेशन नाम की अब कोई चीज नहीं है, लर्निंग डिसेबिलिटी नाम की कोई चीज नहीं है। वो इस वजह से कि डिसेबिलिटी इज क्रिएटेड बाय सोसाइटी, नॉट बाय द पर्सन। देखिए, अब हम सो कॉल्ड नॉर्मल जो लोग हैं, हम मुख्तलिफ हमारी आदात हैं और हमारे ख्यालात हैं, उनके मुताबिक हम चाहते हैं कि सोसाइटी को ढाला जाए, और हम सोसाइटी को उससे ढाल लेते हैं इस वजह से कि हमारे वोट हैं, हमारे पास बोलने की ताकत है, हम पत्थर मार के आग लगा के बसें जला सकते हैं वगैरह, उससे सोशल मतलब ये धरने दे सकते हैं वगैरह वगैरह। तो जिसकी वजह से हम मजबूर कर सकते हैं लोगों को कि वो हमारी बात सुने। मगर कई ऐसे लोग हैं जो ये नहीं कर सकते, या वो करना नहीं चाहते, या उनके अंदर ये सोच जो है जरा आहिस्ता आती है। तो उसके लिए क्या सोसाइटी को उनकी सोच के मुताबिक हालात को ढालना पड़ेगा, या अपनी रॉ में हम चलते जाएंगे और दूसरों को कुचलते जाएंगे और उनकी ख्वाहिशात का और उनके जज्बात का ख्याल नहीं रखेंगे। इसी वजह से मेंटल रिटार्डेशन के पुराने हॉस्पिटल हुआ करते थे, बहुत बड़े बड़े, एक एक मील के ऊपर शहरों में फैले हुए होते थे, जिनमें पूरा एक छोटा सा शहर आबाद किया हुआ होता था। उसमें यह था कि क्योंकि ये डिफरेंट हैं, इनकी हालात और इनके जो रिटार्डेड हैं, जिसकी वजह से इनको इस जगह पे महफूज रखना चाहिए ताकि इनको सोसाइटी बाहर एक्सप्लॉइट ना करे, इनका इस्तेसाल ना करे। मगर फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि ये भी एक तरह से कैद होगी, क्योंकि जहां जब आप देखेंगे ना कि कोई ऐसी जगह है जहां पे हायरार्की क्रिएट होती है, जहां पे मेडिकल सुपरिंटेंडेंट है, मेट्रन है, चीफ नर्स है, मेडिकल फ्ला है, तो वहां पे हायरार्की में हमेशा इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल होता है। ये तारीख का एक हिस्सा है, इंसानियत का हिस्सा है। ये हो नहीं सकता कि इंसान एक ताकतवर और एक कमजोर हो और ताकतवर अपनी ताकत का इस्तेमाल ना करे। तो ये आपकी हमारी घुट्टी में है। तो इसकी वजह से उन बड़े बड़े अस्पतालों में लोगों के ऊपर सख्त जुल्म किए गए, एक्सपेरिमेंट किए गए। अगर वो शोर मचा रहे हैं तो उनको बर्फीले पानी के अंदर रखा गया और उनको बिजली के झटके दिए गए, और एक जमाने में ब्रेन का जो फ्रंटल लोब है उसको काट दिया जाता था कि जी ये कंट्रोल में रहें, और ये उस जमाने में बड़ी साइंसी मॉडर्न तकनीक समझी जाती थी, और लोग को नोबेल प्राइज वगैरह मिला करते थे कि जी उन्होंने क्या जबरदस्त किस्म का ये काम किया है, जो कि अब एक जंगली और वहशी चीज समझी जाती है। तो उस वजह से फिर बरतानिया में एक और मूवमेंट उठी, जिसमें उन्होंने कहा कि ये अस्पताल जो हैं ये बूचड़ खाने हैं, जेल खाने हैं, जिन पे लोगों पे जुल्म किया जाता है, और जो कि मासूम लोग हैं और कमजोर लोग हैं, मेंटली रिटार्डेड लोगों को ये रिटार्ड कह के किया जाता है। जब आपने फिल्में भी देखी होंगी सोसाइटी का, आप देखिए एटीट्यूड कि फिल्मों में हंच बैक ऑफ नॉटर डैम जो है, और जो जिसका कुबड़ा है या लंगड़ा है, कैदो लंगा है, और हमारी उसमें भी, और ये काना है जी, काना दज्जाल आएगा, और ये वो, मतलब क्यों नहीं एक खूबसूरत हैंडसम बंदा शैतानी हो सकता, जो कि आमतौर पे साइकोपैथ्स होते हैं, बड़े चार्मिंग और खूबसूरत होते हैं। तो इसी वजह से कहने की मुराद ये यहाँ पे थी लोगों की कि आपने ये अपनी जहन से मुख्तलिफ लोगों के बारे में ये क्रिएट किया हुआ है। जिस तरह सफेद फार्म, स्याह फार्म के बारे में उन्होंने कहानियां क्रिएट की हैं कि जी वो मार देते हैं, वो जंगली है, हालांकि मतलब दुनिया में जो सफेद फार्मों के माशाल्लाह जुल्म है, उनकी तो दास्तानें जो है वो लिखी जहाज नहीं सकी अभी तक, इतने माशाल्लाह फैले में। तो इस वजह से बात ये है कि यहाँ पर जो सारा ये फलसफे की बात थी कि इंसानियत का फलसफा होगा, बराबरी का फलसफा होगा, या तफरीक और तकसीम का फलसफा होगा। तो ये इस वक्त बरतानिया में अभी भी बहस चल रही है। देखिए ये हैरानी की बात, उन्होंने वो अस्पताल बंद कर दिए, और अस्पताल बंद करने के बाद उन्होंने कहा नहीं, इनको आम शहरियों की तरह बस
स्टॉप के करीब, दुकानों के करीब, इनको बजाय अस्पतालों में रखने के कि एक वक्त उठो सारे 1000 बंदा नाश्ता करे, नहीं, इनको इंडिविजुअलाइज्ड इनफरादी जिंदगी चाहिए। तो उन्होंने फिर छोटे छोटे घर लेके, पहले वो 10-10 के घर थे, 15-15 के घर थे, फिर उन्होंने अब छोटे छोटे करके 3-3, 2-2 के घरों में उनको रख दिया है। माँ बाप आते हैं, मिलते हैं, वो लोग जो किसी वजह से माँ बाप ज़ईफ उम्री की वजह से या किसी वजह से नहीं उनका ध्यान कर सकते, तो उनका ध्यान स्टेट करती है। और स्टेट जो है वो हर वक्त उनके ऊपर एक, जैसे कहते हैं ना, उकाबी आंखें रखती है उनके ध्यान के ऊपर, कि अगर जरा सा भी हो जाए कि जी, अगर वो जो बंदा है, जो अब उसको मरीज नहीं कहते, उसको क्लाइंट कहते हैं, उसको ग्राहक कहते हैं, क्योंकि वो सर्विस खरीद रहा है, उसका हक है। जब वो अगर फर्ज कीजिए कह दे कि जी मुझे मेरे ध्यान करने वाले ने धक्का दिया था, तो वहां पे पुलिस इंक्वायरी शुरू हो जाती एकदम ऐसे कि ये क्या हुआ, इसका किस तरह धक्का दिया, कि जी उसने मुझे थप्पड़ मारा, पुलिस अरेस्ट कर लेती है फौरन। उस बाद में तहकीक होती है, अरेस्ट पहले होता है। वो इस वजह से कि सोसाइटी का फलसफा ये है कि मजलूम के ऊपर किसी सूरत किसी किस्म का जुल्म ना किया जा सके। और जिसे कहते हैं ना थ्रेशोल्ड, मेयार जो है ध्यान का, वो इतना हो कि अगला बंदा 2 दफा सोचे कि ये क्या हो रहा है, कि मैं इसको टच भी करूंगा तो मैं जेल जा सकता हूं। तो ये मैं समझता हूं कि ये सीखने की चीजें हैं, मगर ये सीखने की चीजों के साथ साथ ये सिर्फ मेंटल रिटार्डेशन में नहीं सीखी जा सकती। ये एक सोसाइटल चेंज है, ये एक पूरे माशरे की ज़हनियत का चेंज है। क्या वो नेट ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, कोई नहीं। अच्छा, कितों सी खत्म की इतों इतों शुरू कर। अच्छा, तो इस वजह से ये एक सोसाइटी की तब्दीली जब तक ना हो, जब तक ये फलसफे की सोसाइटी में बहस ना हो, आप इसको बिल्कुल जैसे कहते हैं ना कि मनोवन नहीं ला सकते बर्तानिया से इंपोर्ट करके इस फलसफे को, क्योंकि आपकी सोसाइटी के अंदर इस फलसफे के ऊपर कोई जंगो जदाल को बहस को प्रोज एंड कॉन्स नहीं हुए। एक ग्रुप ने ये नहीं कहा कि ये क्यों, ये नहीं होना चाहिए, इसके ये माशरती और बुराइयां इससे जन्म लेंगी। एक ग्रुप ने ये नहीं कहा कि ये इंसानी हुकूक के खिलाफ है वगैरह। तो जब आपकी सोसाइटी के अंदर इसकी नशो नुमा नहीं हुई इस ख्याल की, इस फलसफे को आगे वो हेगेलियन डायलेक्टिक के मुताबिक इसकी प्रोज एंड कॉन्स और थीसिस और एंटीथेसिस को अभी तक कोई क्लैश ही नहीं हुआ, तो आप इसको कैसे समझ सकते हैं? इस फलसफे को आप इसको कैसे अडॉप्ट कर सकते हैं? क्योंकि ये आपकी सोसाइटी का नहीं है फलसफा। अगर ये आपका सोसाइटी का फलसफा ही नहीं है, तो आप इसको इंपोर्ट करके एक उसी गाड़ी की तरह चला सकते हैं कि जिसके पास आपकी मशीन की आपको समझ नहीं है। तो जब वो गाड़ी खराब होगी तो फिर आपको पता ही नहीं चलेगा इसको ठीक कैसे करना। तो ये जब तक नहीं होगा तो हम, मेरे अपने ख्याल से, इसे कुछ नहीं सीख सकते जब तक कि हम अपने अंदर इस फलसफे के ऊपर पहले बहस नहीं शुरू करेंगे। क्योंकि आप देखेंगे कि माशरे से बहुत सी आवाजें उठेंगी। एक आवाज है रिजोर्स की, एक आवाज है आपके फोक लोर में मेंटली रिटार्डेड बंदे के खौफ की, एक आवाज उठेगी मुख्तलिफ मजहबी ख्यालात उठेंगे, फिर उसके बाद मुख्तलिफ समाजी और फोर्सेस उठेंगी, फिर आपकी कैपिटलिस्टिक फोर्सेस उठेंगी, फिर आपकी मार्केट की फोर्स आवाजें उठेंगी। तो जब तक इन आवाजों को सारों की जो कैफनी है उसका, जब तक आप आपस में एक कोहेरेंट नैरेटिव, एक कहानी नहीं निकालेंगे, तो इससे पाकिस्तानी माशरा कुछ नहीं सीखेगा इसके बगैर। तो मैं माजरत चाहूंगा
اس سوال کا یہ جواب دینے کی کہ نہیں کچھ نہیں ہو سکتا. اچھا اس میں ایک انٹرسٹنگ چیز ہے جس پہ میں کافی ویڈیوز بناتا رہا ہوں اور میں آپ کا اس میں اوپینین چاہ رہا ہوں since you think very deeply about these issues. اور وہ جیسے ابھی آپ نے بات کی پاکستان میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے چونکہ سوشل میڈیا پہ ویسٹ میں ٹرانس جینڈر گے لیسبین بائی وغیرہ کوئر جس کیٹیگری کو ہم بھی کہتے ہیں اس کی سائیکالوجسٹ میں کافی ایکسیپٹنس ہو گئی which was quite surprising for me کہ جی لوگ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو لوگوں کی اپنی ویلیو سسٹمز ہیں اور لوگوں کے اپنی وہ ہے جو بھی. اچھا لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایک اور چیز ہے جس پہ کوئی توجہ ہی نہیں ہے اور شاید وہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پہ اس پہ کچھ نہیں ہے اور وہ ہے کاسٹ. اچھا اب کاسٹ کے حوالے سے جو میری آبزرویشن ہے کہ اس بات پہ تو لوگ آپس میں لڑ لیتے ہیں کہ جی جٹ سپیریئر ہے یا ارائیں سپیریئر ہے یا راجپوت اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہے بھٹی اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہے لیکن جو the lowest of the low ہے ٹھیک ہے نا ایک تو وہ لوور کلاس ہے جو کرسچن ہو گئی اور اس لیے وہ مائنورٹی کہلاتی ہے اور وہ واقعی ہے مائنورٹی ان ٹرمز آف نمبرز لیکن ایک بہت بڑی تعداد بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی 20 to 30% ہے بعض لوگ کہتے ہیں 50 to 60% ہے جو کمین مسلی کہلاتے ہیں چمار چوڑے یہ وہ لوگ ہیں جو کرسچینٹی میں کنورٹ نہیں ہوئے. پہلے تو وہ ایک کیٹیگری وہ ہے. دوسری وہ ہیں جو کہ مسلمان ہو گئی اچھا لیکن وہ رہی وہی کمین مسلی چمار مرچی وغیرہ. تیسری وہ ہیں جو ہندو کہلاتی ہے حالانکہ ہندو جو ہے وہ انہیں انٹچبل کہتا ہے لیکن ہم نے ہندو چونکہ انہیں ڈکلیئر کر دیا تو اب ان کا جو ہندو ممبر آف پارلیمنٹ ہے وہ اپر کاسٹ کا ہی ہوتا ہے یہ بیچارے صرف ووٹ کر سکتے. سو واٹ ڈو یو تھنک اس پہ ڈائلاگ شروع کرنے کے لیے مسلمانوں میں جو کاسٹ سسٹم ہے بیکاز دا مومنٹ یو سے کہ جی یہ کاسٹ سسٹم ہے جیسے ایک صاحب نے جو یونیورسٹی پروفیسر تھے ان کو وہ تھے کمی کاسٹ کے تو انہیں پرنسپل نے ڈانٹا کہ وہ کمی میرے دفتر جو باہر نکل دو تو انہوں نے جب کورٹ میں کیس کیا ڈسکریمنیشن کا تو جج نے یہ کہہ کے ڈسمس کر دیا اس نے کہا اسلام میں تو کاسٹ ہوتی ہی نہیں ہے تو آپ کس بیسس پہ یہ مقدمہ لے کے look at the irony. So I just want to know your views کہ اس کو ہم کیسے ایک بنا سکتے ہیں اگر ہم جی. آپ کی جو پہلی بات تھی کہ سائیکالوجسٹ میں LGBTQ لیسبین گے بائی کا جو ہے وہ ٹرانس اور اب تو فلوئڈ جینڈر فلوئڈ بھی ہے کہ جی صبح کو مرد ہے شام کو عورت ہے درمیان کو کچھ نہیں ہے وغیرہ. سو جینڈر فلوئڈٹی بھی یہاں پہ کافی آج کل نکل رہی ہے. تو وہ جو ہے وہ اس وجہ سے سائیکالوجسٹ نے میں ایکسیپٹنس ہوئی ہے جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک میڈیکل فلسفہ تھا مینٹل ریٹارڈیشن کی ایک سوشیولوجی کا فلسفہ تھا. سوشیولوجی سوسائٹی کو بلیم کرتی تھی میڈیکل جو ہے وہ دماغ کی ریٹارڈیشن کو بلیم کرتا. ٹھیک ہے اور اس کا جو نتیجہ یہ نکلا کہ سوشیولوجی ون ڈاکٹرز لاسٹ. سو بیسکلی دیر از نو ریئل رول آف میڈیسن in mental retardation full stop. okay اچھا اب اسی طریقے سے سائیکالوجسٹ اس لیے سمجھے کہ سائیکالوجسٹ کا جو ورلڈ اور یہ جسے کہتے ہیں نا باڈی آف نالج ہے وہ ابھی تک سارا ویسٹرن آ رہا ہے. there is no real Islamic psychology. however our father tried very best in 1960s and 50s and 70s to create, but there is no real mainstreaming of Islamic or a cultural psychology. تو اس وجہ سے یہ ہوا ہے کہ جو سائیکالوجسٹ ہے وہ is absolutely loyal and absolutely trained and standardized ان سٹینڈرڈ ان معیار کے اوپر جو کہ اس وقت دنیا کا ٹاپ سائنسی معیار ہے. سو پاکستان کے سائیکالوجسٹ اور دنیا کے کسی سائیکالوجسٹ میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. جس طرح کہ آپ کا ٹاپ سرجن پاکستان میں اتنی اچھی سرجری کر سکتا ہے
جتنا کہ امریکہ یا برطانیہ میں. وہ الگ بات ہے کہ یہاں پہ انفیکشن اور پور کیئر کی وجہ سے وہ زیادہ چانسز ہیں اس کے ہلاک ہونے کے وغیرہ وغیرہ, یا پھر جسے other factors. تو اس وجہ سے سائیکالوجسٹ کے اندر ایکسیپٹنس in total opposition and contradiction to overall society اس وجہ سے ہے کہ وہ اپنے تعلیم, اپنی ٹریننگ اور اپنے اس سے مکمل وفاداری سے سائیکالوجسٹ چل رہے ہیں. اگر وہ اس لیٹسٹ نالج کے ساتھ ان ٹچ ہے. اچھا, اب اگر ہم آتے ہیں, اچھا باقی سوسائٹی جو ہے نا, یہی سائیکالوجسٹ اگر بازار میں کھڑے ہو کے یہ باتیں کرے گا تو 2 منٹ کے بعد دیکھے گا کہ اس کا بیچارے کا حال کیا ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے بات یہ ہے کہ جہاں تک ذات پات کا تعلق ہے, جب آپ نے کہا کہ اس میں بھی میں سیکنڈ جو سوال کو تھوڑا سا سیپریٹ کرنا چاہوں گا کہ ڈاکٹر امبیڈکر جو تھے نا, جو دلتس کے جو ہیرو تھے, جسے وہ دیوتا سمجھتے ہیں, وہ کمی کمین مسلی دلت کو ہندو نہیں کہتے تھے. He considered دلت as non-Hindu, اور وہ یہ کہتے تھے کہ دلت کے اوپر, ہمارے اوپر, کمی کمین مسلی کے اوپر ہندو راج کرے گا. ٹھیک ہے, اور اس وجہ سے یہ جو سیپریشن ہماری جہالت کی وجہ سے ہوئی ہے کہ ہم نے دلت کو ہندو کہنا شروع کر دیا ہے, کیونکہ جو دلت ہیں اور جو دلت کا ہیرو ہے, جو ان کا دیوتا ہے, وہ دلت کو ہندو نہیں کہتا. تو ہم ہندو کو کیوں ہندو کہتے ہیں؟ کیا ہم برہمن سامراج کی ذہنیت رکھتے ہیں کہ کیونکہ برہمن دلت کو ہندو کہتا ہے اور اپنا غلام کہتا ہے تو ہم بھی اسی کو یہ کہتے ہیں؟ تو اس وجہ سے اس سٹل سیپریشن کو ابھی ہمیں مین سٹریم ڈسکشن میں لانا پڑے گا, اور وہ بڑا لازمی ہے کہ دلت اور ہندو الگ ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں یہ دیکھنا ہے. اچھا, ہمارا جو مسئلہ یہ ہے ذات پات کا اور ان ساری چیزوں کا, کہ یہ اگر آپ سال ہا سال جنریشن آفٹر جنریشن اسی چیز میں برین واش ہو کے پلے ہیں کہ ہم ارائی ہیں, ارائی سے باہر شادی نہیں کریں گے, ہم راجپوت ہیں, راجپوت سے باہر نہیں کریں گے, راجپوت فلاں سے سپیریئر ہیں, جاٹ اس سے سپیریئر ہیں, گجر اس سے وغیرہ وغیرہ. اور جب آپ نے یہ ہر وقت کرتے رہنا ہے تو یہ آپ نے اپنے بچوں کو برین واش تو کرنا ہے. آپ اور میں برین واش کیوں نہیں ہے اس بارے میں؟ آپ نے کبھی اپنے آپ کو, یا میں نے کبھی اپنے آپ کو اپنے ذات پات کے بارے میں ہم نے اپنے نام کے ساتھ یہ اس کا ذکر بھی نہیں کیا کہ جی ہم فلاں سے سپیریئر ہیں, یہ نہیں. ٹھیک ہے, وہ اس وجہ سے کہ ہمارے والدین نے یہ کہا کہ کالے کو گورے پر, گورے کو کالے پر, عربی کو اجمی پر, اجمی کو عربی پر, یہ اوپر سے پیغام آیا تھا, اس لیے یہ سب برابری ہے. اعلیٰ وہ ہے جس کا تقویٰ بہتر ہے, اور تقویٰ کیا ہے؟ اچھے اعمال اور خدا سے خوف کر کے انسانیت کی خدمت. جب آپ کو گھر سے یہ ٹریننگ ملے گی, جب آپ کے اسکولوں میں یہ ٹریننگ ہوگی, جب آپ کے کالجوں میں یہ بار بار پڑھایا جائے گا. دیکھیں, سائیکالوجسٹ جو ہے وہ بھی ایک ٹریڈیشنل ماں باپ کا بیٹا بیٹی ہے. وہ ایل جی بی ٹی کیو کو تو بالکل ٹھیک مان رہا ہے اور اس کا علاج بھی کر رہا ہے, یا اس کو علاج سے مراد ہے کہ یہ بیماریاں نہیں ہیں ویسٹ کے مطابق, یہ ان کے ساتھ ایسوسیٹڈ ڈسٹریسز موجود ہیں جن کی وہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو وہ اپنے ماں باپ, اگر وہ یہی سائیکالوجسٹ اپنی والدہ بزرگ جو کہ ہر وقت مسئلے پہ بیٹھی ہیں, ان کو یہ کہے کہ امی جان یہ جو ہے یہ میرے خیال میں بالکل ٹھیک ٹھاک بات ہے, تو وہ پریشان ہو جائیں گی, وہ کہیں گی کہ میرے بچے بچی کو کیا ہوا. مگر یہ ڈفرنس کیوں ہے؟ یہ ڈفرنس ہے اس ایجوکیشن کا. تو اگر آپ نے اس چیز کے اوپر ایڈریس ہی نہیں کرنا, اور میں تو یہ کہوں گا کہ توف ہے اس جج کے اوپر جس نے یہ کہا کہ جی اسلام میں تو ذات پات کا ہے نہیں, مگر وہ یہ سمجھا نہیں کہ مطلب اسلام میں تو ذات پات کا نہیں ہے, مگر پاکستانی معاشرے میں تو ہے.
तो where was this man living all his life? So the problem here is कि जब तक आप इन तमाम चीज़ों के ऊपर डिस्कशन शुरू नहीं करेंगे, मैंने आपकी वो ज़ात पात के ऊपर देखी और फिर उसके बाद वो मैंने थोड़े से कमेंट्स भी पढ़े और फिर उसके बाद आपकी अपील भी देखी कि भैया गाल गलोच मत करो, तो मुझे जिस तरह मैंने आपसे अर्ज किया था कि मैं हैरान हुआ कि भाई भैया एक आपको बंदा बता रहा है कि ये हिस्ट्री है, बैकग्राउंड है, क्योंकि हर एक बंदे का अपने बारे में ख्याल बहुत ऊंचा होता है। वो कहते हैं ना कि अपनी अकल जो है वो सबको, अपनी अकल और दूसरे की बीवी बेहतर लगते हैं। तो इस वजह से मसला ये है कि हम अपने आप को क्योंकि दूसरे से बेहतर बनाने के लिए इस तरह की चीजें घड़ लेते हैं, और ये घड़ने का तरीका है, और इससे अगर आपको वैसे आपने किसी के ऊपर डिस्टिंक्शन नहीं ली तो आप जात के ऊपर वो डिस्टिंक्शन ले लेंगे कि जी ठीक है, मैं आपसे कम तालीम याफ्ता हूँ, मैं आपसे कम अखलाक रखता हूँ, मेरे पास आपसे कम पैसे हैं, मगर क्योंकि मेरी जात है, मेरे दादा जान ने बताया था कि मैं खान बहादुर तलवार खान का हूँ, तो इस वजह से मैं आपसे बेहतर हूँ। तो ये जो है, इसको आपको ये जो छोटे छोटे खुदा, छोटे छोटे खुदाई, जैसे कह लें ना मुजस्समे जातों के, कास के बनाए हुए हैं, कि इनको आपको जब तक डिस्कशन से आप तोड़ेंगे नहीं, तो ये तो बुत है ना जमात की आस्तीनों में हर जगह पे। तो जब तक कोई इनके लिए आपको एक बराहिमी डायलॉग शुरू करना पड़ेगा उन बुतों के साथ भी, तुम मेरा क्या कर सकते हो, तुम्हारी एक जो राजपूत है या गुज्जर है या अराई है या ये है या वो है, भाई उसकी क्या डिस्टिंक्शन है, उसके को खून के खास खलिए जो हैं वो ज्यादा चमकदार हैं या आंखों में से नूर की शुआएं निकलती हैं, क्या उसमें खुसूसियत है कि जिसकी वजह से उसको खास समझा जाए। तो सो द सिचुएशन इज कि हमारा जो माशरा है, जिस तरह मैं पहले अर्ज कर रहा था कि हमारा माशरा बरतानिया से मेंटल रिटार्डेशन के बारे में कुछ नहीं सीख सकता, वो इस वजह से नहीं सीख सकता, उसके बारे में कोई डिस्कशन नहीं है। आप जब तक इन चीजों के बारे में डिस्कशन शुरू नहीं करेंगे, मगर एक और मैं आपको बात बताऊं, ये एक मसला हर ऐसे ट्रेडिशनल और जैसे कहते हैं रिवायती माशरे का है कि जो कोई ऐसी बातों को उठाता है उसको मारपीट खाने के लिए तैयार होना चाहिए। क्योंकि देखिए ऐसी जो चीजें हैं ना जो किसी ने टच नहीं की होती, ये उसी तरह है जिस तरह के आपने किसी देवता के चादर को हाथ लगा दिया और उसको नापाक कर दिया। सो लोगों के अंदर उनकी सारी शख्सियात, भाई आपको मैं बताता हूं कि पंजाब की ब्यूरोक्रेसी इन जात के ऊपर बनी हुई है। सिंध में ऐसी ही जातों की वजह से आपको और कास्ट की वजह से और स्टेटस की वजह से आपको पोजीशंस मिलती हैं। You cannot become the inspector general or the commissioner of this, that and the other unless you are from that zat, because the chief of politics or the flan of that is of the same zat. You will see cohorts in various places. I did not know that in one of the best societies of Lahore is actually monopolized by a particular zat. And somebody told me, and I was flabbergasted. तो इस वजह से ये ऐसी चीजें हैं जिनको अगर आपने अभी ये जबरदस्त काम शुरू तो किया है, मगर इसके साथ एक सोसाइटी की बहुत सारी लेयर्स जो है ना वो सदियों से इनके ऊपर वो चली हुई है, इनकी सोसाइटीज बनी हुई हैं, इनके साथ फाइनेंशियल इंटरेस्ट इन्वॉल्व हैं, इनके साथ सियासी और जाती मफादात इन्वॉल्व हैं। तो जब आप इन सियासी और जात, उससे अपहीवल क्रिएट हो सकता है। वो अपहीवल क्रिएट होना चाहिए एज ए डायलॉग टू रिफॉर्म सोसाइटी। एक प्रोफेसर को एक प्रिंसिपल कहता है
کہ تو کمی ہے جو بھی ہے تو نکل یہاں سے. مطلب the man should be sacked on the spot. اور اس کو جج یہ کہتا ہے کہ اسلام میں تو ہے ہی نہیں. تو اب یہ دیکھیں یہ ہے انصاف کا اور جہالت کا لیول. تو اسی وجہ سے I'm sorry کہ میں اس بارے میں ذرا کینڈڈ باتیں کر رہا ہوں, مگر میرے خیال میں کہ یہ یعنی چیز ہی ایسی ہے, کیونکہ ذات سے آپ کی مراد دیکھیے, ذات کا کیا مطلب ہے؟ ذات, میری ذات. تو ذات تو ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اب جب آپ اس کو یہ کہنا شروع کریں گے کہ تیری ذات جو ہے وہ میری ذات سے بڑی نہیں ہے, یا میری ذات تیری ذات سے بڑی نہیں ہے کیونکہ یہ تیری ذات ہے یا وہ میری ذات ہے, اب یہ ڈسکشن کہاں پہ ہو؟ میں آپ کو انگلینڈ کا بتاتا ہوں. میرے پاس 2 ٹرینیز تھے, 2 مختلف ذاتوں سے تھے. وہ ایک دوسرے کو پہلے سے نہیں جانتے تھے, کولیگز تھے, مگر ان دونوں میں جو پنجابی میں والدہ مرحومہ کہتے کہ اٹ کتے کا بیر تھی. وہ اس وجہ سے اٹ کتے کا بیر تھا کہ وہ ایک ذات سے تھے اور وہ دوسری ذات سے تھے. وہ جو ایک ذات والے تھے وہ دوسری ذات کو کمتر سمجھتے تھے, اور وہ پارٹیز میں جب بیٹھتے تھے تو وہ ان کی جو باتیں ہوا کرتی تھیں وہ صرف طنز اور تشنیع کی ہوا کرتی تھی. اور میں ان کو کہتا تھا کہ یار عید ملن پارٹی ہے, تم کیا کر رہے ہو؟ وہ میرے پھر دھیان سے, کہ میں ان کا سپروائزر تھا تو وہ پھر ذرا تھوڑا سا دھیان کرتے تھے, بٹ اگر وہ آنکھوں سے ایک دوسرے کو بھسم کر سکتے سامری جادوگر کی طرح تو وہ کر دیتے. تو اس وجہ سے یہ سچویشن ہے, یہ آپ کی ذات سے تعلق رکھتا ہے. اور جب آپ یہ ڈسکشن شروع کرتے ہیں کہ تمہاری ذات جو ہے نا وہ اصل میں فلاں سے نکلی تھی, تو جب آپ یہ کہتے ہیں, آپ نے یہ کہہ دیا کہ جی ککے زئی پٹھان نہیں ہے, اور جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ فلاں جو تھے وہ ہندو سے آئے اور ان کو شیخ کہا گیا, اور فلاں جو تھے وہ یہ تھے تو ان کو ملک کہہ دیا گیا یا ان کو میاں کہہ دیا گیا, تو یہ جو ہے نا یہ then you attack centuries of brainwashing. But the thing is کہ اب معاشرے نے کبھی بڑھنا بھی تو ہے نا, آخر یہ بات کرنی پڑے گی تو صحیح, کسی کو تو یہ کہنا پڑے گا نا کہ بھئی کیا ہے. اب on the one hand آپ یہ کہتے ہیں کہ جی اور ایمانسپیشن جو ہے وہ اسلام سے ہی نکلی, جس نے کہ کیٹیگوریکلی یہ کہا, ایک ہی مذہب ہے نا جس نے پہلی دفعہ کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ سب برابر ہے. تو اس سے پہلے تو کیٹیگوریکلی کسی نے نہیں یہ کہا, کالے گورے سفید عربی اجمی کا ایسے کسی نے ذکر نہیں کیا. تو جب اسلام نے پہلی دفعہ یہ ایمانسپیشن لائی, یہ انقلاب لایا برابری کا اور محمود و ایاز کا یا جو بھی, تو اس سارے چکر میں اگر آپ ابھی تک انہی ذات پات کے اوپر ایک معاشرے کو چلا رہے ہیں اور ان میں یہ سب سٹریمز موجود ہیں کہ جی چماراں دا محلہ ہے اور یہ مسلیوں کا محلہ ہے اور یہ یعنی یہاں پہ فلاں رہتے ہیں اور وہاں پہ, جب تک آپ یہ پرانی ہندوانہ برہمنی اور آریہ ورتی آریہ سماجی باتوں کو اب ان کا ہاتھ تھوڑا سا وہ ڈور ڈھیلی نہیں کریں گے تو معاشرہ آگے نہیں چل پائے گا. تو اس وجہ سے آئی تھنک دس از اے ویری ویلیوبل ڈائلاگ. مگر یہ میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ ابراہیم کا اگر کام کیا ہے بت جماعت کے آستینوں میں اگر توڑنے کی کوشش ہے تو پھر نمرود آگ بھی جلاتے ہیں. تو یہ ذرا ایک چیز میں خاص طور پہ جس کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا, مجھے ریسنٹلی ایک ای میل آئی اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ میرا نام محمد سم تھنگ جیسے ہمارے لوگ رکھتے ہیں, تو وہ خود لوور کاسٹ سے تھا, مسلمان نوجوان لائر تھا, اور اس نے کہا جی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچہری وغیرہ میں جائیں تو ہر ایک کے نام کے آگے اس کی ذات لگی ہوتی ہے, جنجوا, ٹوانا, ملک. تو میں تو اپنا نام صرف محمد کے ساتھ اپنا جو بھی نام ہے, ظاہر ہے کانفیڈینشیلٹی کی وجہ سے میں وہ نام نہیں لے رہا, تو وہ میں نام لکھتا تھا. تو ایک دن میرے علاقے کے ایک لائر نے مجھے آواز دی, اس نے کہا اے کمی ادھر آ. تو کہتے اس کے بعد سے میں ڈپریس ہو گیا ہوں اور اب مجھ سے کام نہیں ہوتا. سو دیٹ سورٹ آف شک می. اور
باقی باتیں تو ہوتی رہی, چلیں جی جٹ ورسز ارائی کر لیں, ارائیوں کا اپنے دے ہیو اے چپ آن دیئر شولڈر, جٹس ہیو اے چپ آن دیئر شولڈر, لیکن یہ جو جینوئنلی جو ہے نا دلت لیول کی ہماری جو مسلمانوں میں جو کاسٹ ہیں جو ان ایکنالجڈ جا رہی ہیں, دیکھیں نا انڈیا میں تو پھر وہ اسکیجولڈ کاسٹ کا ایک پورا سسٹم ہے, 150-200 کے قریب وہ کاسٹ ہیں جنہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے, ان کے کوٹے ہیں وغیرہ. ہماری یہ بیچارے تو مسلمان ہونے کی وجہ سے they are extremely underprivileged, اور ان کی کوئی جسے کہتے ہیں شنوائی نہیں ہے. their women are treated like bodies basically, and the men are treated as slaves, virtual slaves. تو اس صورتحال میں I believe کہ there is a need to do something. What do you think? I think کہ اس میں دیکھیے یہ بیسکلی ساری جو چیزیں ہیں نا, یہ ایک سوشو اکنامک کانسٹرکٹ بھی اس کا سمجھنا پڑے گا. ہم اس کو ایک کلچرل اینڈ ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں ابھی تک اس کی بات کر رہے ہیں, مگر اس کا اکنامک کانسٹرکٹ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ میں ملک ہوں, میں میاں ہوں, میں چودھری ہوں. وہ بندہ جو ہے وہ کمی ہے, ادھر آئے کمیاں میرا حقہ تازہ کر کے لیا. Why have I said it? Because of an economic structure which allows me to do it. اچھا, اس سے کیا ہے کہ اگر ملک صاحب کی خدمت جو ہے وہ میرا آنر ہے, تو میں اس کے لیے ان سے پیسے نہیں مانگوں گا. تو ملک صاحب کی جیب میں سے, چودھری صاحب کی جیب میں سے وہ پیسے نہیں جائیں گے. اگر وہ کہے گا نا کہ ٹھیک ہے جی, اگر انگلینڈ میں وہ آتا ہے اور وہ ملک صاحب جی یا چودھری صاحب یہ کہتے ہیں مسلی کو یا کمی کو کہ میری چلم کر کے رکھے جی ٹھیک ہے میں کر لینا, میں 1 گھنٹے دے 100 روپے یا 200 روپے لینا یا 500 روپے لیتا ہوں, اور مجھے جناب 500 ہے اور اس میں مجھے کرنے میں آدھا گھنٹہ لگے گا, تو 250 جب میں یہ کر کے لاؤں گا, 125 ابھی دے دیں, 125 جب میں چلم بھر کے لے کے آؤں تو تب کر دیجیے گا. مگر دس اکنامک انٹریکشن ڈزنٹ ہیپن بیکاز کیونکہ وہ چودھری صاحب ہیں اور وہ کمی ہے, اور وہ گھر سے کہے گا کہ مجھے تو چودھری صاحب نے اپنی چلم کو ہاتھ لگانے دیا. تو دیکھیے بات یہ ہے کہ جب تک آپ اس کے سوشو اکنامک کانسٹرکٹ کو ہسٹوریکو کلچرل کانٹیکسٹ کے ساتھ نہیں سمجھیں گے اور نہیں اس کو ملائیں گے تو اس کا کچھ نہیں ہو سکتا. کیونکہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ وڈیروں کو اور بڑوں کو کئی جگہوں پہ لوگ سجدہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی, اور وہی پھر آپ نے ضعیف الاعتقادی کے طور پہ ایمان اور مذہب کے ساتھ بھی شروع کر دیا کہ وہاں پہ ہر جگہ کے اوپر ایسی لوگ ہیں جن کو کہ سجدہ کیا جاتا ہے, جن کو آپ ایک غریب بندہ سارا سال کا کر کے عرس کے اوپر آ کے آپ کو 1000 روپیہ پیش کرتا ہے, اور جب آپ وہ 1000 روپیہ جیب میں رکھ کے اس کو 100 روپے کا ایسے نوٹ ودیت کرتے ہیں تو وہ اس کو آنکھوں سے چومتا ہوا چلا جاتا ہے, اور اس کو بیوقوف کو یہ نہیں پتا کہ وہ آپ کو 900 روپیہ زیادہ دے گیا, مگر شکر گزار وہ ہے. تو یہ جو اکنامک کانسٹرکٹس ہیں نا, ان کو بھی ڈیل کرنا پڑے گا ایٹ دا سیم ٹائم. یہ ذاتیں جو ہیں, یہ دیکھیے برہمن کو دلت کے ساتھ یہ کرنے سے سب سے بڑا فائدہ کیا تھا؟ اقتدار, انکویسچنڈ اقتدار, کیونکہ یہ بھگوان کی مرضی, اور اکنامک بینیفٹ, یہ 2 چیزیں ہیں. اگر آپ دیکھیے نا, اگر اکنامک بینیفٹ کو بھی آپ ہٹ کریں اس اسٹرکچر کے اور اس کانسٹرکٹ کے, تو پھر جا کے یہ بات بنے گی. انڈیا میں اس کی کوگنیزنس ہے اور تھی. اب تو دیکھیے نا, مودی صاحب نے جو کیا ہندوستان کے ساتھ وہ کر رہے ہیں, وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے, مگر ہسٹوریکلی جو ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں جو شیڈیولڈ کاسٹ ہیں, جیسے آپ نے کہا کہ 150 سے زیادہ کاسٹ ہیں, اور ان کے ہر ایک کے اپنے اپنے جو کیا کہتے ہیں کہ مائنورٹیز کے علاوہ
there's a minorities commission and then scheduled caste within Hindus. तो उसमें भी उनके हुकूक को clearly उन्होंने delineate किया है. Follow करते हैं नहीं करते वो अलग चीज है, मगर कानून है. हमारे यहाँ पे इस चीज का कानून नहीं है क्योंकि इसकी अवेयरनेस नहीं. और अवेयरनेस क्यों नहीं? क्योंकि अवेयरनेस करना जो है ना वो इसके इकोनॉमिक कोर को हिट कर सकता है. 1956 के कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे शेड्यूल्ड कास्ट का कॉन्सेप्ट इसलिए मौजूद था कि वी हैड बांग्लादेश एज वेल, और बांग्लादेश वाज 25% हिंदू. अच्छा, और वो उसमें जाहिर है कि फिर वो उसकी एक अवेयरनेस थी बंगाल में. और सो यू नो व्हेन आई लुक्ड एट 1956 कॉन्स्टिट्यूशन आई रियलाइज्ड कि उन्होंने इस चीज का ख्याल रखा हुआ था. तो उसमें जो मुसलमान उन कास्ट के अंडर आते थे वो भी एक्नॉलेज हो जाते. बट अनफॉर्चुनेटली 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में से वो किस्सा ही निकाल दिया गया. और so yeah, you're right. 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन को कई लोग बड़ा होली बुक समझते हैं. इट हैज वेरी कोर weaknesses in it, जो इन्होंने ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ स्टेट जिस तरीके से किया. फिर उसके अलावा उस जमाने में ये भी था ना कि आपके जो लीडर्स थे उस वक्त तक वो बंगाली थे. आपके वज़ीर आज़म और आपके मुंतखब जो लीडर्स थे, पाकिस्तान बनाने वाले, मुस्लिम लीग वाले, वो जो सारे बहुत से लोग बंगाल से थे. तो उनको इस चीज की अवेयरनेस थी. और आपको ये भी पता होगा कि बंगाल हमेशा से हाईली एजुकेटेड सूबा था. यानी इवन इन विद इन इंडिया बंगाल वाज ऑलवेज वो बंगाली को हमेशा यही, अभी भी वो यही समझते हैं, वहां पे समझा जाता है कि हम सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं. तो इस वजह से उनके अंदर ये एगैलिटेरियन और ये जो ज्यादा तालीमी मूवमेंट थी और अवेयरनेस थी, इसीलिए अलहदा मुमलिकत के जो ऑर्गेनाइजेशन थी मुस्लिम लीग, वो बंगाल से बनी थी. तो ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है. और इसी वजह से देखिए कि जब तक आप इसको, इस स्ट्रक्चर को इन चार, एक कल्चरल, एक हिस्टोरिकल, एक सोशल और सबसे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक पे नहीं लेकर आएंगे इसकी डिस्कशन को, तो तब तक ये एक इनकम्प्लीट डिस्कशन रहेगी. क्योंकि इस चीज को, इस स्ट्रक्चर को इकोनॉमिक सपोर्ट कौन दे रहा है? वो जो कि बेनिफिशियरी है, जिसको फायदा है. और वो फायदा कौन रख रहा है? क्योंकि उसके पास ज्यादा जमीन भी है, वो चौधरी भी कहलाता है, ये मलिक भी कहलाता है, ये वडेरा भी कहलाता है, वो सरदार भी कहलाता है. और वो स्पिरिचुअली भी अपने आप को उसमें उसने बड़ा कर लिया. और ये एक तरीके से वो ही ब्राह्मण और शूद्र वाली सिचुएशन बन गई है. तो ये इसके ऊपर डिस्कशन जो है, आई थिंक इट्स अ गुड स्टार्ट. मगर मेरे अपने ख्याल में ये उस तरह है कि जिस तरह अभी आप जैसे कह लेना कि नर्सरी में एक बच्चे को एक थगी टू ग्रेस पढ़ाने लगे हैं कि ये अभी स्टार्ट होगा. इसके लिए अब आपको 20 साल लगने हैं एक जनरेशन को ट्रेन करने में. वो जनरेशन का कुछ हिस्सा ट्रेन होगा, कुछ जो है वो नहीं ट्रेन होगा, क्योंकि वो बेनिफिशियरी है और क्योंकि उसकी जात लिटरल एंड प्रोवर्बियल के ऊपर सीधी वो निशाना लगेगा, तो वो उसको रेजिस्ट करेगा. अच्छा, अब आते हैं एक मोर कंटेम्प्रेरी इशू, एंड दैट इज ऑफ कोविड-19. आप इस वक्त ब्रिटेन में हैं और ब्रिटेन में काफ़ी गंभीर सूरत हाल रही है और अभी भी है. और पाकिस्तान में भी एक लीडरशिप कंफ्यूजन की वजह से इट सीम्स टू बी गेटिंग आउट ऑफ कंट्रोल. What would be some of the advice you could give us with regards to especially preservation of mental health? बात ये थी कि ब्रिटेन में भी वही है जो पाकिस्तान में है, वो ब्रिटेन में भी है. अभी परसों ये डिस्कशन हो रही थी कि ये कंफ्यूजन क्या है, हमने मास्क पहनने हैं कि नहीं पहनने. प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मास्क मैं चाहूंगा कि तुम पहन लो, मगर पहनना जरूरी नहीं. हेल्थ सेक्रेटरी ने कहा कि नहीं, आपने सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है. वजीर जो सेहत के हैं उनको हेल्थ सेक्रेटरी कहते हैं. तो वो
सोशल डिस्टेंस रखे, बाकी जरूरत नहीं है। कल वो फरमाते हैं नहीं मास्क जरूर पहन लें। अच्छा, अब ये देखिए कि यहाँ पर वैसी ही कंफ्यूजन है जैसी हर जगह पे, और उसकी भी एक इकोनॉमिक वजह। उसकी इकोनॉमिक वजह ये है कि ये सोसाइटीज जो हैं ये कैपिटल के ऊपर पल रही हैं, स्टॉक मार्केट के ऊपर पल रही हैं, ठीक है जी। तो जब रूडोल्फ स्टाइनर को कहा किसी ने कि कम्युनिज्म की जो फॉल है वो इस तरीके, इस वजह, वो एक इट वाज अ गॉड दैट फेल्ड, तो उसने कहा था कि ठीक है, इट वाज अ गॉड विद एन आइडिया, बट इट इज नॉट अ स्टॉक मार्केट दैट फेल्ड एंड योर स्टॉक मार्केट्स कीप ऑन फेलिंग। तो यहाँ इन सोसाइटीज का जो गॉड है ना वो कैपिटल है। सो बात यह है कि जब अगर कैपिटल अब फेल होना शुरू हो जाएगा तो कैपिटलिस्ट सोसाइटीज की तो जमीन जो है वो शक हो जाएगी और सब उसके अंदर गिर जाएंगे और वो फिर हमवार हो जाएगी और सब तबाह हो जाएगा। सो इसी वजह से अमेरिका के अंदर उन्होंने चंद हफ्तों के अंदर 1 मिलियन बंदे को मतलब 1.23 मिलियन बंदे को हमेशा के लिए अलविदा कर दिया कि उनका कैपिटलिस्ट सिस्टम जो है वो चलता रहे। और अब सबसे बड़ी वो खुशियों के शादियाने क्या बजा रहे हैं कि 1.23 मिलियन को मारने के बाद 2 मिलियन को अब दोबारा थोड़ी सी आर्जी नौकरियां मिल गई। सो ये सारा जो सिनारियो है यहाँ पे भी वो यही है। अब देखिए, मैं आपसे ये जरूर और आपके व्यूअर्स को ये कहूंगा, क्योंकि देयर ऑल एजुकेटेड एंड यंग पीपल, कि एक क्लिप है जिसमें कि ब्रिटेन के बोरिस जॉनसन एक तरफ और जसिंडा आर्डर्न ऑस्ट्रेलिया की एक तरफ, उन दोनों के एटीट्यूड्स का मवाजना किया है। ये फिर फलसफा आ जाता है। बोरिस जॉनसन का फलसफा ये था कि आप हर्ड इम्यूनिटी पे आए कि जनाब चंद एक लोगों ने तो मरना ही है, वो मरेंगे और वो मर जाएंगे, और आप तैयार हो जाएं कि आपके करीबी अज़्ज़ा और अक़रबीन जो हैं वो मरेंगे। ये उन्होंने, हमारे वजीर आजम साहब ने ये शुरू में कह दिया कि हजारों लाखों लोगों को ये तैयार हो जाना चाहिए। अच्छा, ऑन द अदर हैंड आप जसिंडा आर्डर्न को देखते हैं, वो कहते हैं कि क्या मतलब हर्ड इम्यूनिटी, मैं सोच भी नहीं सकती हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड इम्यूनिटी का मतलब है कि गवर्नमेंट देखती रहे और हमारे हजारों लोग मर जाएं, ये सवाल ही पैदा नहीं होता। इकोनॉमी की ऐसी की तैसी। मगर वो शायद ये कह सकती है क्योंकि उनका छोटा सा मुल्क है, थोड़ी सी आबादी है, इंतहाई अमीर हैं और जरी और दूसरे तरीके से मुकम्मल तौर पे वो सेल्फ सफिशिएंट है। उनको रोटी की फिक्र नहीं, दूध की फिक्र नहीं, वहां पे इतनी मिलियन बकरियां और भेड़े हैं कि वो मतलब जितनी देर गोश्त खाना चाहें, दूध पीना चाहें, पी सकते। सो सिचुएशन ये है कि ये आपके एटीट्यूडनल फलसफियाना अप्रोच की वजह से है, और वो फलसफियाना अप्रोच आपकी बनती है आपकी इकोनॉमिक कंसिडरेशन की वजह से। कंफ्यूजन क्यों ना हो कि अगर आपको ये पता हो कि आपके बहुत से लोग जो हैं वो डेली वेजेस पे हैं, अगर वो डेली वेजेस पे हैं तो उनकी 10 दिन की डेली वेज आप खत्म कर देंगे तो वो 11वें दिन, चलिए 10 दिन तो भूखा रह लेगा बंदा, पानी से गुजारा कर लेगा, भाई 11वें दिन क्या खाएगा, कहां से खाएगा? अमेरिका नहीं दे सका, बरतानिया नहीं दे सकता, बरतानिया में भी अभी तक बहुत सारे सैकड़ों लोग रोजाना मर रहे हैं, 45,000 लोग मर चुके हैं और इन्फेक्शन बढ़ ही है। ठीक है, ओवरऑल ग्राफ आ रहा है मगर फैलती जा रही है, वबा अभी तक मौजूद है, मगर उन्होंने सब लॉकडाउन खोल दिया। कल ऐसे ट्रैफिक थी जिस तरह के क्रिसमस या ईद की पाकिस्तान में ट्रैफिक आप कह लें। और इसी वजह से देखिए दो चीजें हैं यहाँ पे। अब हम कोविड को जरा थोड़ा सा इंडिविजुअल पे लेके आते हैं। कोविड का मतलब क्या है? कोविड क्या एक माशरती मसला है
نہیں. ان ریالٹی کووڈ تو میرا آپ کا ذاتی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے نا. حکومت کنفیوزڈ ہے, آپ کیوں کنفیوزڈ ہیں؟ حکومت یہ کہتی ہے بھائی ٹیکس دو, آپ ٹیکس نہیں دیتے, وہاں پہ تو آپ کو کوئی کنفیوژن نہیں ہے. حکومت یہ کہتی ہے کہ ذخیرہ اندوزی مت کرو, آپ ذخیرہ اندوزی کر دیتے ہیں. There is no confusion whatsoever. حکومت کہتی ہے کہ آپ مسجد میں جا کے پڑھیں گے نماز, قریب قریب ہو کے کووڈ پھیل جائے گا, آپ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے تو جانا ہے, میں تو آپ کا آگ لگا دوں گا سڑکوں کے اوپر. اگر آپ یہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں تو آپ یہ کیوں نہیں سمجھ سکتے کہ کووڈ سے آپ مر سکتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت یا نہ حکومت جو ہے نا وہ پھر وہی اس طریقے سے ہے کہ آپ اپنے ذاتی ذمہ داری کو, آپ اس سے ذاتی ذمہ داری سے کیسے مبرا ہو سکتے ہیں؟ اب آپ نے جس طرح پہلے بتایا کہ جی پرنسپل نے کہا پروفیسر کو کہ وہ کمی یا جو بھی ہے تو نکل یہاں سے. اب یہ وہ پرنسپل ذات کی تو ہے مسئلہ, مگر کیا اس پرنسپل کا یہ کرمنل اینڈ ریسسٹ اینڈ انہیومین ایٹیٹیوڈ نہیں ہے؟ دیکھیں یہ جو ہے نا کہ ڈیفلیکٹ کر کے ہم پروجیکٹ کر دیں کہ جی میں نے ماسک نہیں پہننا, میں نے سوشل ڈسٹینسنگ نہیں کرنی, میں نے پیسے جیب میں ڈال کے انارکلی کے اندر کھوے سے کھوا چھلوانا ہے, مگر کیونکہ حکومت کنفیوزڈ ہے. نہیں, حکومت کنفیوز نہیں ہے. آپ کو اپنی زندگی کی اور اپنے فیملی کی زندگی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. تو اگر آپ کو اپنی زندگی کی اور اپنے بچوں کی, اپنے شوہر کی, اپنے بوڑھے ماں باپ کی زندگی کی پرواہ نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک دماغ دیا جس کو آپ استعمال نہیں کر رہے, تو اس میں گورنمنٹ کی کوئی کنفیوژن نہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ کینیڈا میں پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو نے سافٹ لاک ڈاؤن کیا. ان کا دیکھیں ہم آپ کو بتا رہے ہیں, آپ دھیان رکھیں. یہ وہ تیسرے روز جب انہوں نے دیکھا کہ وہ وہی پاکستانیوں والا حال ہے ہر جگہ پہ, تو he did not mince his words. وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ ناراض غصے میں ایک بھرے باپ یا بھائی کی طرح, بڑے بھائی کی طرح وہ ٹیلی ویژن پہ آیا. اس نے کہا کہ تم لوگ بیوقوف ہو, جاہل ہو, تم لوگوں کو احساس نہیں اپنی زندگیوں کا. تم کیا چاہتے ہو کہ میں تمہیں ڈنڈے ماروں, میں تمہیں کرفیو لگاؤں, میں تمہیں سیدھا کروں؟ کس لیے؟ کیا تمہیں اپنی زندگیوں کی اور اپنی پیارے اپنی گھر والوں کی زندگی کا کوئی احساس نہیں؟ تو بات یہ ہے کہ اگر ہمارے اندر اپنا احساس ختم مر گیا ہے, احساس نہیں ہے, تو اب ساری دنیا کو کریں. ٹھیک ہے, یہ قسمت ہی ہماری, یہ ہماری تقدیر میں لکھا. جی جی, اس میں خاص طور پہ لاہور میں جو ایک بڑی تشویشناک صورتحال ہوئی ہے, وہ ریسنٹلی بہت سے لوگ جو ہیں وہ انہوں نے اس کو بہت ہی لائٹلی لیا اور لوگ آفیسز جانا شروع ہو گئے. اچھا, اب اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ ان کو تو کچھ نہیں ہوا, اکثر کے والدین انتقال کر رہے ہیں, اور دس ہیز ہیپنڈ ان سچ اے لارج نمبر ریسنٹلی. میری اپنی انسٹیٹیوشن میں کچھ لوگوں کے پیرنٹس, اب ظاہر ہے اب یہ برا لگتا ہے کہ ہم کسی کی کنڈولنس کر رہے ہیں تو کہیں جی کہ یہ کیسے آیا وائرس, لیکن it is now no longer a secret and people are feeling really terrible, those who experience this, because it is one thing to lose your parent, it's another to be responsible for their deaths. But they are. دیکھیں بات یہ ہے, آپ کی بات ٹھیک, سوری میں انٹرپٹ تو نہیں کیا, آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ اچھا, the situation is کہ یہ کلیئر ہے شروع سے. پہلے کیا ڈسکشن تھی فرسٹ ویک میں کہ کرونا بوڑھوں کو لگ رہا, جوانوں کو نہیں لگ رہا. پاکستان میں کم اس لیے ہے کیونکہ وہاں پہ 60% 70% جوان ہیں. مجھے یہ اچھی طرح یاد ہے کہ یہ نومبر دسمبر میں یہ ڈسکشن میرے ساتھ ایک میڈیا والے صاحب نے کی کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں کیوں نہیں ہو رہا, تو ہم یہ ڈسکشن کر رہے تھے. اچھا, اب یہ ہے کہ یہ اگر شروع سے سب کو پتا ہے اور پاکستانیوں نے اس پہ شادیانے بجائے اور اس کے اوپر بہت بحث ہوئی کہ یہ بوڑھوں کو لگ رہا ہے. اچھا, اب مجھے آپ یہ بتائیے, میں ایک بندے کی مثال لیتا ہوں کہ ایک بندہ, اس کو یہ پتا دسمبر سے کہ یہ بوڑھے کو لگے گا, جوان کو نہیں لگے گا. یہ ڈراپلٹ
آپس میں کھانسی کانٹیکٹ ہاتھ سے لگتا ہے، وہ ماسک پہنے بغیر، ہاتھ سینیٹائز کیے بغیر پبلک ٹرانسپورٹ میں بیٹھ کر منی بس کے اندر وہ جاتا ہے دفتر، اور یہ اس کو پتا ہے دسمبر سے کہ یہ بوڑھوں کو لگتا ہے، اور وہ سوشل ڈسٹینسنگ کے بغیر، ماسک پہنے بغیر، گلوز پہنے بغیر وہ دفتر جاتا ہے، وہاں سے پھر وہ وائرس لے کے آتا ہے اور بصد احترام وہ اپنے والدہ اور والد کو پیش کر دیتا ہے۔ اب اس میں کس کا قصور ہے؟ دیکھیے اس میں مطلب we have to be clear about it. There is no sweetening of this poison. بھئی اگر آپ خود اپنے والدین کو یہ چاہتے ہیں کہ اب وہ بوڑھے ہو گئے ہیں، چلو جی اب جاؤ یہاں سے، اور پیچھے آپ کے دماغ میں یہ چل رہا ہے کہ آپ نے ان کو کہتے ہیں مسافر عدم کر دینا ہے for whatever reason, but you are responsible. دیکھیں اس میں ہم اس کو کسی اور طریقے سے نہیں دیکھ سکتے۔ میں اس کو اس لیے نہیں دیکھتا کہ جی مجھے بورس جانسن نے یہ نہیں کہا میں کیا کروں۔ بھیا جب میں نماز پڑھتا ہوں یا برائی کرتا ہوں یا جھوٹ بولتا ہوں تو تب تو میں بورس جانسن کی طرف نہیں دیکھ رہا ہوتا نا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ تو اگر میں یہ اپنی زندگی کا دھیان نہیں کر سکتا، میں اپنے ماں باپ کی صحت کا دھیان نہیں کر سکتا، تو اس میں قصور کسی کنفیوژن کا نہیں ہے۔ قصور آپ کے اپنی سوچ اور اپنے لاشعوری، یہاں پہ تو میں یہ کہوں گا کہ جو یہ بندہ کرتا ہے وہ کیوں کرتا؟ کیا وہ چاہتا ہے لاشعوری طور پہ کہ اپنے والدین کو وہ مسافر راہ عدم کر دیں؟ مطلب یہ بڑی سخت بات میں نے کہی ہے، مگر نفسیات میں اس کی بہت ریلیونس ہے۔